जनाब स्पीकर साहब, मैं ये जयनमाज लाया हूँ जाम साहब के लिए। वो एक बहुत इबादत गुजार और ईमानदार और अच्छे आदमी हैं। तो सियासत बच्चों का खेल नहीं है, ज़िले से उठ के आप यहाँ पे सियासत करेंगे वजारत आला या ये। तो मेरा मशवरा ये है, मैं उनके लिए एक छोटा सा तोहफा लाया हूँ, आपके ज़रिए मैं ले जाओ यार। ये भिजवा दे, से ये मेरी तरफ से उनकी खिदमत में पेश कर देना कि आइंदा बैठ के इबादत किया करें, अल्लाह अल्लाह करें, नफलें पढ़ें और फिर उसके बाद अगले इलेक्शन में देखेंगे कि क्या होता है। बलूचिस्तान के साथ वो मेंगड़ियों वाला काम कर रहे हैं कि मिक्सअप करके कौमों को लड़ाना, इनके हकूक़ की। देखिए, अब फिर मैं आपकी और अपने हल्के की तरफ जाता हूँ कि क्या कोई आप चेयर है, आप बताएं कि कोई लॉजिक बनती है कि आपका हल्का और हमारा हल्का जम हो। ये अजीब बात है, कोई ये यूनियन काउंसिलों के साथ यही किया है, वार्ड के साथ यही किया है और आज ये कर रहे हैं और फिर सुनवाई नहीं है आगे। इस तरीके से नहीं होगा। आप बलूचिस्तान को इत्मीनान में लें, इसको सीने से लगाएं, इसकी सीटें बढ़ाएं, इसकी आवाज़ को इस्लामाबाद के वो जो भंग उगती है आसपास, उसके खुमार में बैठे हुए लोगों को जगाने के लिए हमें चाहिए सीटें हमारी बढ़ाई जाए, ताकि उनको पता लगे कि बलूचिस्तान के मसाइल क्या हैं। यहाँ पीने का इस वक्त कहत साली है जनाब स्पीकर साहब आपके इलाके और मैं इस इलेक्शन में मैं तो वर्क नहीं कर रहा था, मैंने कहा फिर एक लेबल लग जाएगा। आप यकीन करें कि आप उनके आगे 1 करोड़ रुपए डाल देते और इस तरफ से एक कैन पानी का रख देते, वो उठा रहे थे, वो नहीं उठा रहे थे। इस हद तक पीने के पानी की तकलीफ है। हमें डैम की सूरत में दे, हमारी आवाज़ सुने। ये तो हल्का बंदियों के हवाले से बात थी। सना साहब ने कहा कि पिछले दिनों जो कराची का वाक़या हुआ है, बिल्कुल हम उनकी जायज़ बातों को मानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ भी जाए जनाब स्पीकर साहब। मेरे हमसाया गांव का एक बच्चा, 12 साल का बच्चा, माँ उसको चाय पिला के सुबह को, नाश्ते वास्ते तो गरीबों के पास होते नहीं हैं, एक गाय देती है कि जाओ इसको चराने ले जाओ। और स्पीकर साहब उस बच्चे का फोटो देखें, आप रोना शुरू हो जाएंगे, इतना खूबसूरत बच्चा है वो। आगे आता है एक बॉबी ट्रैप, एक माइन लगी हुई है, उस पर वो ब्लास्ट होता है और वो उड़ जाता है। वो सजा सजाया बच्चा जब वापस माँ की तरफ जाता है तो उसकी शक्ल नहीं पहचानी जाती। क्या ये सरमचारी है, ये आज़ादी है? इस तरीके से बलूचिस्तान को आज़ादी आप दिलाएंगे? मैं अभी गया, पिछले से पिछले जुमे गया, रात को मैं मेरे गार्ड गश्त कर रहे थे, सुबह को वक्त ही मुझे जगाया गया कि जी आपके बागीचे के साथ हैंड ग्रेनेड लगा के वो बारूदी मवाद दफन किया गया है। वो भी रास्ता था। मैं इनसे पूछता हूं, ये करने वालों से, मैं डरता सिर्फ अपने अल्लाह की ज़ात से हूं। बाकी खौफ क्या है, डर क्या है, मौत एक दिन बरा के, मैंने पहले भी कहा कि आप क्या करना क्या चाहते हैं। मैं जाता या मेरे गांव का एक बच्चा या मेरी गांव की एक औरत, वो वहां पे उस पे चढ़ जाती और वो फट जाता और वो टुकड़े टुकड़े। क्या इस तरीके से आप बलूचिस्तान को आज़ाद करना चाहते हैं? क्या चाइनीज जो आपकी खिदमत के लिए आए हुए हैं, टीचर हैं, हमारी वो जो ब्लास्ट हुई है वो भी हमारी एक जान थी, इस बलूचिस्तान की रूह थी, वो जाके ब्लास्ट कर रही है। क्या आपका तालीमी सिलसिला रुक रहा है या बढ़ेगा इससे? या आपकी बैरूनी जो एजुकेशन के सिलसिले में, फाइनेंसिंग के सिलसिले में, तरक्की के हवाले से बलूचिस्तान, तो क्या इस एक्शन से रुक जाएगा या बढ़ेगा? मेरा ये सवाल उठता है। अब मेरे घर, अब क्या करेंगे? मुझे मौत तो मुझे हर सेकंड में कबूल है। एक सेकंड ऐसा नहीं जब मैं मौत को अपने सामने नहीं रखता हूँ। मैं उड़ गया, क्या होगा? आप बारखान के 1,72,000 लोगों को एक बम से उड़ा के आप आज़ादी हासिल करते हैं? आप अगर आज़ादी हासिल करना चाहते हैं, आए कम्पीट करें, CSS करें, PCS करें, आर्मी में जाएं। सना साहब ने कहा कि देरा बुकटी में ये जो पिछले दिनों मिसहैप हुआ है पानी वाला, जनाब थोड़ी बहुत कोताहियाँ होती है, मैं मानता हूँ, 1 दिन 2 दिन लेट हो जाता है,
ہمارے چیف سیکرٹری وہاں پہ موجود. پھر جس کو یہ, میں کسی کو بلیم نہیں کر رہا, یہ جس کو گالی دیتے ہیں وہی فوج کے جوان وہاں پہ اس وبا کے درمیان میں لاکھوں لیٹر پانی لے کے, امدادی چیز لے کے آج دن تک وہاں پہ خدمت کر رہے ہیں. اسی پاکستان کی مٹی سے پیدا ہوا وہ سپاہی, وہ افسر. میرا 12 سالہ بچہ مائنس میں مرا ہے. کوئی سرمچار یا ان کے جو بڑے ہیں فاتح کے لیے نہیں آیا. آئی جی ایف سی ڈائریکٹ ان کے گھر پہ اترا ہے اور اس نے اکشوئی کے لیے ان کے گھر میں, جہاں پہ میرا خیال ہے کوئی ایک موٹر سائیکل اچھے طریقے سے نہیں جا سکتی, وہاں ہیلی کاپٹر نے لینڈ کیا اور اس نے ان کو جا کے دلاسا دیا. تو ہمیں افسوس تو یہ ہے کہ کون آیا ہے, آپ تو سوئٹزرلینڈ میں بیٹھے, پھر ان کو آگ لگ جاتی ہے, تکلیف ہو جاتی ہے کہ ہمارا سوئٹزرلینڈ کرتے ہیں. آپ تو سوئٹزرلینڈ کا پانی ہو, لوگ تو پتہ نہیں اس کو نوز باللہ ہو کیا ہے, آب زمزم سے زیادہ سمجھتے ہیں کتنا اچھا پانی. آپ تو وہ پانی پی رہے ہیں جناب. دیرہ بگٹی میں تو وہ کولرا سے مر رہے تھے. آپ نے کیا بھیجا؟ آپ سوئٹزرلینڈ کی پانی جو صبح شام آپ نہاتے ہیں, جس میں ایک چھوٹا سا 1 لیٹر کا پیک بنا کے بھیج دیتے کہ جی یہ میری قوم ہے. ایسے آزادی کی آواز تو آپ بہت لوگ لگاتے ہیں. یہ آزادی نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب. میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ آزادی یہ ہے کہ آپ تعلیم دیں, آزادی یہ ہے کہ آپ ان کے غم میں شریک ہو, آپ ان کی خوشی میں شامل ہوں. آپ 20,000 کلومیٹر دور بیٹھ کے آپ نہیں ایسے, یہ آزادی آپ کا نہیں کر سکتے, سوال ہی نہیں اٹھتا ہے. ہمیں یہ پاکستان چاہیے, یہ آزادی چاہیے جو ہم 1947 میں قائد اعظم نے دلائی. جو آج ہم آزاد مملکت میں کھڑے ہیں, ہم بول سکتے ہیں آزادی ہے, ہم چل سکتے ہیں, پھر سکتے ہیں, ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ تو وہاں پہ غلام کی حیثیت سے بیٹھے ہیں, جب ان کی مرضی ہو آپ کو دکے دے کے وہاں سے نکال دیں گے. آپ کون سی آزادی کی بات کرتے ہیں؟ تو جناب اسپیکر صاحب, کچھ چیزیں میرے خیال سے کاروائی کی طرف ہیں جن کا میں تھوڑا سا مختصر جواب دے رہا ہوں. ثنا صاحب نے فرمایا تھا کہ 361 ملازمین جو میرے محکمے سے ہے, میں ان کے گوش گزار کروں گا کہ ان کے بی بی کو بھی ہم انوائٹ کر رہے ہیں. ود ان فائل کمپلیٹ ہو چکی ہے, سب چیز کل کیبنٹ ہے, کل کیبنٹ سے میں کرا کے انشاءاللہ 5-6 دن میں ہم ایک فنکشن رکھ رہے ہیں جس میں آپ کو بھی ہم دعوت دیتے ہیں, تمام دوستوں کو, ثنا صاحب کو خاص کر, بی بی کو, حج صاحب والوں کے جو بھی آنا چاہیں ہماری طرف سے. آپ اپنے ہاتھوں سے ان کو 361 ملازمین میں سے کچھ ایسے ہیں جن کے کوئی ڈاکومنٹس نہیں تھے, کچھ نہیں تھا, ایویں ہی کرپشن کی نظر ہو کے ان کو ہم نے ڈیلیٹ کر دیا. تو تھوڑے سے ہیں میرے خیال کو, چند انگلیوں پر گنے جاتے ہیں, باقی ہم ان کو آرڈر دے رہے ہیں. انشاءاللہ یہ تقریب ہم سی ایم صاحب سے آج یا کل ہم ٹائم لے لیں گے, اس کے یہ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ پبلک سروس کمیشن سے بھی میرا خیال ہے کوئی, مجھے ایگزیکٹ فگر یاد نہیں, 50-60-70 آرڈر ہیں جو ایس ڈی اوز کے ہیں, وہ بھی ہم آپ لوگوں کے ہاتھوں سے ان بے روزگاروں میں تقسیم کرائیں گے. ایجوکیشن کے حوالے سے آپ نے فرمایا تھا جی زیر صاحب, تو اس میں ہم نے یہ کیا کہ پچھلے اس کے لیے تو میں آج جائے نماز لے کے آیا پچھلی حکومت کے لیے, یہ میں نے رکھا ہوا ہے. 8,000 پوسٹیں ہیں ایجوکیشن کی, جس میں بی ایڈ اور ایم ایڈ کو ہم نے ریلیکس کیا ہے. آئندہ چند دنوں میں انشاءاللہ نیوز پیپر میں آ جائے گی اور شفاف بھرتی ہوگی, یہ میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. جی سر, آپ سمجھے کہ ود ان 2 ویکس انشاءاللہ ہم اناؤنس کر دیں گے. یہ منسٹر صاحب بھی آ جائیں گے کیونکہ ہم سب حلقوں میں گئے ہوئے تھے. اسی طریقے سے میرے اس کی انجینئرز کی ہیں 191 پوسٹیں, وہ اگلے 2-3 دن میں ہم آپ کو ان کے ڈیٹ دے دیں گے ٹیسٹ انٹرویو کی. اسی طریقے سے کلاس 4 کی میری 3,700 نئی پوسٹیں ہیں, وہ بھی انشاءاللہ ہفتہ 10 دن میں وہ بھی اس کی کمیٹی وغیرہ اس کی ساری تشکیل ہو گئی ہے. صرف ہم نے آج یا کل سیکرٹری کے ساتھ میٹنگ کر کے وہ ڈیٹ دینی ہے, وہ بھی ہو جائے گی. جیسے کہ ہمارے زہری صاحب نے فرمایا کہ جو بھی پیسے چاہیے
تو ہم دینے کو تیار ہیں لیکن بھرتی کریں. میں ذمہ داری سے کہتا ہوں, خاص کر کے میں اپنے محکمے کا کہتا ہوں کہ خالی انجینئرز میں اگر میں کرپشن کرنا چاہوں, اور وہ بھی ٹیکنیکلی طریقے سے کہ میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی بھی, 70-80 کروڑ کی گیم ہے. لیکن وہ 70-80 کروڑ میں کیا 70-80 روپے, کیا 70-80 پیسے میں اپنے اور اپنے ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی میرے محتاط آتے ہیں ان کے لیے میں ان کے بچوں کا خون سمجھتا ہوں. میں چیلنج پہ کہتا ہوں, پہلے بھی میں نے کہا اس ایوان کو, کہ کہیں پہ بھی اگر 5 روپے بھی کسی نے, 1 روپیہ بھی کسی نے میرے 3700 پوسٹ 1 اور 191 پوسٹ لیا, سرکاری کارروائی تو ہوگی. یہ میرا وعدہ ہے کہ میں اس کو سیکریٹریٹ میں رسا ڈال کے گھسیٹوں گا. یہ میں نہیں ہونے دوں گا. میں اتنا تو کہہ سکتا ہوں, انشاءاللہ میرا ایجوکیشن منسٹر اور ہیلتھ منسٹر بھی یہی چیز کریں گے. تو یہ میں آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ بھرتیوں میں سوال ہی آؤٹ آف کوسچن, جس کو بولتے ہیں ناممکن ہے کہ کوئی میرے خاص کر محکمے میں کرپشن کرے گا, تو وہ پھر میں قبائلی طور پہ بھی اس سے نپٹوں گا, اپنے سرداری طور پہ بھی اس سے نپٹوں گا, سرکاری طور پہ بھی ہم نپٹیں گے. تو یہ میں آپ کو شرٹی دیتا ہوں کہ میرے اور آپ لوگوں کو کلی دعوت دیتا ہوں کہ کہیں پہ بھی پیسے کی اگر کرپشن ہوئی تو مجھے آپ نشاندہی کریں گے. اب لائف سٹاک کی بڑی اچھی بات کی آپ نے. کون سے فرشتے نے آرڈر کیے, یہ ہماری حکومت کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے, اور سیکرٹری صاحب تو چینج ہو گئے. جناب میں آپ کو ایک بڑی خوبصورت بات بتاؤں, باقی تو آپ نے کہا تھا کہ 2800 بندے کدھر آگے, کسی آپ نے نشاندہی کی. میرے بارخان کی پوسٹوں پر جوک آف دا ڈے یوب اور شیرانی کے معذور افراد بارخان میں اپوائنٹ ہو گئے لائف سٹاک میں. اب مجھے پتہ نہیں ہے کہ وہ خوجہ خان کی مہربانی ہے یا میٹھے خان کی مہربانی ہے یا اس کے ساتھ ساتھ اس کے چلتے ہوئے سٹاف کی مہربانی ہے. یہ بہت غلط ہوا ہے, پورے بلوچستان میں انہوں نے غلط کیا ہے. اور چھٹیوں سے پہلے میرا خیال اتوار کے دن انہوں نے آرڈر جاری کیا, اور وہاں پہ بلا کے جس طریقے سے انہوں نے آرڈر دیے نا, ہم یہ موجودہ حکومت انشاءاللہ اس کی انکوائری میں جائے گی اور وہ کیفر کردار تک پہنچیں گے کہ یہ کیوں ہوا. یہ کوئی لاجک نہیں بنتی ہے کہ کلاس 4 کی یا 4-5-6 گریڈ کی پوسٹ آپ ایک ضلع سے اٹھائیں دوسرے ضلع میں, اور پھر معذور افراد آئیں گے, یوب والے معذور آ کے بارخان میں ڈیوٹی کریں گے. میرا خیال ہے اس سے بڑی حیرت کی بات تو اور کوئی نہیں ہو سکتی. بی بی نے فرمایا کہ بولان میڈیکل کالج کا جو ہاسٹل کا مسئلہ ہے, جی بالکل دور دراز سے میڈیکل کی سیٹوں پہ بچیاں آتی ہیں, اور سب سے بڑی ان کے لیے مشکل اکوموڈیشن کی ہوتی ہے. نیا ہاسٹل تیار ہے, یہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اگر یہ بھی میں آپ کو صوبائی حکومت کی ذمہ داری سے آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان بچیوں کو ادھر ایڈجسٹ کریں گے. اگر اس سے تعداد زیادہ بڑھی تو ہم پرائیویٹ کوئی ہاسٹل یا کوئی بنگلوز اسی سراؤنڈنگ میں لے کے انشاءاللہ ہم ان کو اکوموڈیشن, چاہے ہم نے ان کو یونیورسٹی میں اکوموڈیٹ کیا, اگر ادھر ہمیں گنجائش ہوئی یونیورسٹی میں ادھر, نہیں تو ہم ان کے لیے پرائیویٹ جگہ ہائر کریں گے, اور انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو جب بھی اجلاس ہوگا انشاءاللہ اس کا سولوشن ملے گا. ویسے فیوچر میں آپ کو چیف منسٹر ہونا چاہیے, تسلی صحیح دے رہے ہیں سارے محکموں کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ قدوس کو بڑی زندگی دے, اس پہ میں آتا ہوں. میں نے جائے نماز رکھی ہوئی, اس پہ 5 منٹ میں آپ کے لوں گا. سر یہ ہم فیڈرل گورنمنٹ, آپ کے توسط سے فیڈرل گورنمنٹ سے گزارش کریں گے. ہمارا ایک پروجیکٹ ہے رکنی بارخان کولو تلی, اس کے فنڈ روکے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں ایک حاجی صاحب, اس کا بیٹا پرنسپل بنا, کوئی 4 دن بھی اس کو خوشی نصیب نہیں ہوئی. وہاں پہ روڈ اب کچے سے بھی بدتر ہے, آپ بھی آئے تھے, آپ نے دیکھا تھا. تو میں آپ کے توسط سے, پھر میں آپ ڈپارٹمنٹ میں میرا ہے, میں سی ایم صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے فنڈ روکے ہوئے ہیں, کام بند پڑا ہوا ہے, کیجولٹیز ہو رہی ہیں اس پہ, اور اتنی مٹی اڑتی ہے کہ آپ یقین کریں کہ حشر نشر ہو جاتا ہے. تو یہ میں عرض کرنا چاہ رہا تھا. اب میں آتا ہوں جناب اسپیکر صاحب, میں یہ جائے نماز لایا ہوں جام صاحب کے لیے. وہ ایک بہت عبادت گزار اور
ईमानदार और अच्छे आदमी हैं। तो सियासत बच्चों का खेल नहीं है, ज़िले से उठ के आप यहाँ पे सियासत करेंगे वज़ारत आला या ये। तो मेरा मशवरा ये है, मैं उनके लिए एक छोटा सा तोहफा लाया हूँ, आपके ज़रिए मैं ले जाओ यार, ये भिजवा दे, ये मेरी तरफ से उनकी खिदमत में पेश कर देना कि आइंदा बैठ के इबादत किया करें, अल्लाह अल्लाह करें, नफलें पढ़ें, और फिर उसके बाद अगले इलेक्शन में देखेंगे कि क्या होता है। जनाब चेयरमैन साहब, मैं सॉरी स्पीकर साहब, मैं तो अपने हलके में गया हुआ था, अपने दौरे पर था, अदम एतमाद पेश हुई, तो मैं जाम साहब और उसके दोस्तों को मुबारकबाद पेश करता हूं कि इतनी कामयाब पुरकामयाब इन्होंने जो है ना अदम एतमाद इस ऐवान में पेश की, तो वो मुबारकबाद के लायक हैं। देखें सर वो अब मैं क्या कर, अब वो उन लोगों के साथ, देखें आप एक ज्यादती करते हैं फिर आप भूल जाते हैं कि क्या हुआ था। वो मैं जब एफएससी कर रहा था तो हॉस्टल नहीं था, मैं इमदाद होटल में रहता था, तो वहाँ पे एक उसका बुरे वाले का एक नीम पागल सा वो कहता था, मैंने वो पंजाबी में बड़ी अच्छी, तो उसको फुल एक मीरू मीरू नाश्ता कराता था, इतनी डबल रोटी और 12-12 अंडे देता था उसको। तो हम जब पूछते थे कि मियाँ साहब कोई नाश्ता, ओए मैं तो तरंडे नहीं खाते, मैं तो हाले खाली पेट हाँ। तो 3.5 साल आपने जो है ना वो तरंडे शरंडे कर लिए, अब आपको नाकाम पेश कर रहे हैं। नहीं साहब मेरे ख्याल से जो है दो मिनट लूंगा बस, कार्रवाई काफी रह रही है, तो कार्रवाई की तरफ आते हैं। आपकी बात सर 2 मिनट, आप उन लोगों के साथ जिनकी आज तक बाजू टूटे हुए हैं, कमर टूटी हुई है, बख्तरबंद गाड़ियां बलूचिस्तान की पार्लिमानी तारीख में आपने उन पे चढ़ाई हैं, फिर आप उनके पास बैठ के कहते हैं कि जी मीर कद्दूस की हुकूमत बुरी है, हम जो है ना सलीम खोसा साहब या फिलाना को हम चीफ मिनिस्टर लाते हैं। अखलाकन आपको सोचना चाहिए। और मैं ज़ाती तौर पे मैं ये कहूँगा, जो 2 पेश थे, सरदार यार मोहम्मद साहब दोनों नहीं हैं आज, और जाम कमाल साहब, सरदार यार मोहम्मद साहब तो मेरा ख्याल है उनका बेटा बड़ा काबिल है, सरदार खान, अब उनकी रिटायरमेंट का ज़माना आ गया, गुस्सा बहुत करते हैं, गुस्सा सेहत के लिए बुरा होता है। तो आप मेहरबानी करके घर आराम फरमाएं, बेटे को कहें वो टेक ओवर करा दें, वो बहुत अच्छा लड़का है और वो समझता है बलूचिस्तान के हालात। हाँ, अगर मैं उस स्टेज पे आया तो मैं खुद भाग जाऊंगा। और जाम साहब के लिए मैं प्रॉपर्टी ऑफ द हाउस बनाऊंगा। आप बात करें सरदार, आप बात कर ले, फिर मैं प्रॉपर्टी ऑफ द हाउस बना रहा हूँ। जी जनाब स्पीकर साहब, मैं ये जयनमाज लाया हूँ जाम साहब के लिए। वो एक बहुत इबादत गुजार और ईमानदार और अच्छे आदमी हैं। तो सियासत बच्चों का खेल नहीं है, ज़िले से उठ के आप यहाँ पे सियासत करेंगे वज़ारत आला या ये। तो मेरा मशवरा ये है, मैं उनके लिए एक छोटा सा तोहफा लाया हूँ, आपके ज़रिए मैं ले जाओ यार, ये भिजवा दे, ये मेरी तरफ से उनकी खिदमत में पेश कर देना कि आइंदा बैठ के इबादत किया करें, अल्लाह अल्लाह करें, नफलें पढ़ें, और फिर उसके बाद अगले इलेक्शन में देखेंगे कि क्या होता है। सियासत बहुत भारी चीज़ है, ये जाम साहब और ये बच्चों का खेल नहीं है, कहते हैं खेल खेड नहीं, पता नहीं वो पंजाबी का कोई है। तो आरिफ हसनी तो वैसे ही उसके दामन पे फरिश्ते सजदे करते हैं, मिनिस्टर रह चुका है, और उसको मुझे पता है कि कौन कौन से कार्रवाई की तरफ आते हैं। तो जनाब स्पीकर साहब, मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा लास्ट में कि हल्का बंदी के सिलसिले में मेहरबानी करके पूरा ऐवान मुतासर हुआ है, आप इस पे एक रूलिंग दे दें और आपके गुड ऑफिस से एक लेटर चला जाए कि जो हम जिस सिस्टम में बैठे हुए हैं, मेहरबानी करके, मैं तो ये चाह रहा था कि बारखान के लिए 2 सीटें हो जाती, 2 आपकी हो जाती, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नुमाइंदगी मिलती और ज़्यादा हम तरक्की के हवाले से और आवाज़ उठाने के हवाले। ये तो हमें उन्होंने और हमारे किसी के पाँव काट दिए तो किसी के हाथ काट दिए। तो मैं पूरे ऐवान की तरफ से शायद अगर एग्री करते हैं, मैं गुजारिश करूँगा कि इस पे आप कोई रूलिंग दे दें और इलेक्शन कमीशन को, बल्कि करारदाद, नूरमान साहब कह रहे हैं कि करारदाद हम ले आते हैं अगले वर्किंग डे में, तो ये करारदाद अब उनको भिजवा सही है, इस पर आप लोग करारदाद ला दें फिर इंशाल्लाह। तो कहते हैं चूहा लंडोरा ही बल्ला, वो सिलसिला है ना।
हमारी खेतरानी भी बोलते हैं कि वो जो है ना कपास ये दुम्बी थी ना, कपास कमाने गई तो वापसी में उसकी अपनी वो ऊन भी उतर गई। तो हमारे साथ वही हो रहा है कि गई कपास कमाने तो वापस शुक्रिया केतरान साहब तो ये काइंडली आप मेरी ज़ाती गुजारिश। थैंक यू वेरी मच। जी।